टैक्स ना देने वालों की सिम्स आज से मरहलावार बंद होंगी। एफबीआर के पीटी और टेलीकॉम कंपनीज के साथ मुज़ाकरात में अहम पेशरफ। पीटी और टेलीकॉम कंपनीज रोजाना 5000 नॉन फाइलर्स की सिम्स बंद करने पर मुत्तफिक। टैक्स सिस्टम को डिजिटलाइज करने के लिए एफबीआर, वजारत खजाना और कारअंदाज पाकिस्तान का इजलास। टैक्स सिस्टम की डिजिटलाइजेशन टैक्स वसूली को जदीद बनाने की जानिब अहम कदम है। शफाफियत और महसूलात में इजाफा होगा। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन हुकूमत की अहम तरजीह है। इस शराकत दारी से टैक्स वसूली के निज़ाम में मज़ीद बेहतरी आएगी। पाकिस्तान की मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब की गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म का सरमायाकारी बोर्ड को सरमायाकारी और नए कारोबार के आगाज के लिए मजीद आसानियां पैदा करने का हदफ। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास पूरी दुनिया में सरमायाकारी वहाँ होती है जहाँ रुकावटें कम हों। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल ने पॉलिसीज के तसलसल को जारी रखा। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत तजारती शोबे से मुतालिक भी इजलास। मुल्की बरामदात को मजीद मुसाबकती बनाने के हवाले से फौरी इक़दामात की हिदायत। IMF ने पाकिस्तान में महंगाई में कमी की नवीद सुरा दी। आइंदा माली साल महंगाई की शरह 12.5% होने की पेशगोई। IMF की पाकिस्तानी मईशत पर रिपोर्ट जारी। रवा माली साल GDP शरह 2% रहेगी। अगले माली साल GDP की शरह 3.5% मुतवक्के। रवा माली साल बेरोजगारी की शरह 8%। आइंदा माली साल 7.5% रहने का इम्कान। रवा माली साल बरामदाद 31 अरब 20 करोड़ डॉलर, दरामदाद 51 अरब 96 करोड़ डॉलर्स होने का इम्कान। पंजाब असम्बली में हुकूमत इत्तेहाद को बड़ा झटका। स्पीकर ने हुकूमत इत्तेहाद को मिलने वाली खवातीन और अक़लियतों की 27 मखसूस नशिस्तें मुअत्तल कर दी। खवातीन की 24 मखसूस और 3 अक़लियती नशिस्तें शामिल। स्पीकर ने अराकीन की मुअत्तली के हुक्म पर अमल दरामद का हुक्म दे दिया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का डेस्क बजाकर स्पीकर की रूलिंग का खैर मकदम। स्पीकर पंजाब असम्बली ने ऐवान में सुप्रीम कोर्ट का फैसला पढ़कर सुनाया। मलिक अहमद खान ने अपोजिशन की मखसूस नशिस्तों पर पॉइंट ऑफ ऑर्डर को दुरुस्त करार दे दिया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात की दुनिया में मिसाल नहीं। पाकिस्तान और सऊदी अरब अमन और खुशहाली में पार्टनर्स हैं। सऊदी वली अहद पाकिस्तान से ताल्लुकात में इंतहाई मुखलिस हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब का नक्शा बदल कर रख दिया। मोहम्मद बिन सलमान की पॉलिसीज मुझ समेत तमाम लीडर्स के लिए मशअल राह हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा का दौरा पाकिस्तान इंतहाई नतीजा खेज साबित हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी TV को इंटरव्यू। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को चोर कहना बर्दाश्त नहीं करूंगा। बिजली और गैस के बिल बहुत ज्यादा आ रहे हैं। PTI के दौर में फी यूनिट बिजली 15 रुपए थी। निकम्मी हुकूमत ने बिजली का यूनिट 65 रुपए कर दिया और बिजली भी नहीं मिल रही। हमारे सूबे के बकाया जात दें ताकि सूबे के लोगों को रिलीफ दूं। हमें इंतहाई कदम उठाने पर मजबूर ना किया जाए। हम खैरात नहीं मांग रहे, अपना हक मांग रहे हैं। सूबे के हुकूक और वाजिबात ना दिए गए तो तहरीक चलाएंगे। अफसरान अपनी इस्लाह कर लें और सूबे की तरक्की में किरदार अदा करें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। वज़ीर-ए-आज़म का सरमायाकारी बोर्ड को सरमायाकारी और नए कारोबार के आगाज के लिए मजीद आसानियां पैदा करने का हदफ। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास पूरी दुनिया में सरमायाकारी वहाँ होती है जहाँ पर रुकावटें कम हो। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल ने पॉलिसीज के तसलसल को जारी रखा। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत तजारती शोबे से मुतालिक भी इजलास। मुल्की बरामदात को मजीद मुसाबकती बनाने के हवाले से फौरी इक़दामात की हिदायत। इनके ऊपर खौफ चढ़ा हुआ है कि शायद गवर्नर राज लग जाएगा। उनको अपनी नाअहली, नालायकी और कोताही नजर आ रही है कि शायद गवर्नर राज लग जाएगा। लेकिन मैं गवर्नर राज नहीं लगाऊंगा, बल्कि उनको बोलूंगा कि आप डिलीवर करें। आपको जिस तरीके से वोट मिले हैं या नहीं मिले, आप आज CM बने हैं, आप इलाके की खिदमत करें, न कि आप लोगों को गालियां निकालें।
نہیں چاہتا گورنر ہاؤس اور وزیر اعلیٰ ہاؤس کی لڑائی میں عوام متاثر ہو. گورنر ہاؤس پر حملہ کرنے کی ریہرسل کرنا چاہتے ہیں تو میں کھلی دعوت دیتا ہوں. آپ بدماشی کریں گے تو پھر میں خود بدماش ہوں. آج کے بعد جیسا منہ ہوگا ویسا تھپڑ ماریں گے. گورنر راج لگا کر وزیر اعلیٰ کو سیاسی یتیم نہیں بناؤں گا. مولانا فضل الرحمان اگلے 5 سال ثوابی روزے رکھیں. مولانا کے حلقے کا مینڈیٹ تحریک انصاف نے چرایا. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو. لاہور میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش. کئی علاقوں میں آندھی کے ساتھ بوندا باندی ہوئی. آندھی اور بارش کے باعث بجلی کا ترسیلی نظام بری طرح متاثر ہو گیا. راولپنڈی اور اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری. راولپنڈی کے نشیبی علاقوں میں رین الرٹ جاری. جھنگ، قصور، کھڈیا خاص سمیت دیگر شہروں میں بھی بارش. ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق پنجاب میں بارشوں کا سلسلہ 12 مئی تک جاری رہنے کا امکان. مری اور گلیاپ میں بھی بارش. موسم خوشگوار. مانسہرہ میں بادل خوب برسے. ٹانگ شہر اور گرد و نواح میں تیز آندھی اور بارش. اقوام متحدہ میں فلسطین کو مکمل آزاد اور خود مختار ریاست کا درجہ دینے کی قرارداد منظور. قرارداد کے حق میں 143 ممالک نے ووٹ دیا. 9 نے مخالفت کی. ووٹنگ میں 25 ممالک نے حصہ نہیں لیا. قرارداد متحدہ عرب امارات کی جانب سے پیش کی گئی. قرارداد کا فلسطین کے مستقبل پر گہرا اثر پڑے گا. فلسطین کو اقوام متحدہ کی مکمل رکنیت کا حق حاصل ہے. اسرائیل نے اقوام متحدہ کی تمام قراردادوں اور 2 ریاستی حل کو مسترد کر دیا. یو اے سفیر کا خطاب. اسرائیل کی جنگ مجموعی طور پر فلسطینی عوام کے خلاف ہے. تمام مشکلات کے باوجود ہم زندہ رہے اور ہمارا پرچم بلند ہے. فلسطینی سفیر ریاض منصور. اسرائیلی سفیر کی فلسطین کو مستقل رکنیت دینے کی مذمت. اسرائیلی سفیر نے فلسطین کی رکنیت کو دہشت گردی سے جوڑ دیا. امریکہ نے غزہ جنگ بندی معاہدے کے لیے اسرائیل اور حماس پر مسلسل دباؤ بنا رکھا ہے. ترجمان امریکی قومی سلامتی جان کربی کہتے ہیں دونوں فریق رابطے میں ہیں. امید ہے جلد معاہدہ ہو جائے گا. امریکہ کو رفح میں اسرائیلی آپریشن پر تشویش ہے. اسرائیل کو امدادی سامان کی ترسیل کے لیے رفح بارڈر کراسنگ کھولنے کا بھی کہا ہے. جان کربی کی واشنگٹن میں میڈیا ٹاک. شمالی افغانستان کے صوبہ بغلان میں طوفانی بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا دی. 62 افراد زندگی کی بازی ہار گئے. جاں بحق ہونے والوں میں بچوں اور خواتین کی بڑی تعداد شامل. 5 اضلاع میں سیلابی صورتحال کے باعث سینکڑوں افراد امداد کے منتظر. برازیل میں بھی بارشوں اور سیلاب سے تباہی. مختلف حادثات میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 113 ہو گئی. 754 افراد زخمی. 140 لاپتہ ہو گئے. 15 لاکھ افراد بارشوں سے متاثر ہو چکے ہیں. ادھر روس میں مسافر بس دریا میں گرنے کے باعث 8 مسافر موقع پر ہلاک. 12 شدید زخمی ہو گئے. حادثہ روسی شہر سینٹ پیٹرز برگ میں پیش آیا.